तो इन डीएनए आरएनए के बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑलरेडी स्पेस में मिलते हैं। साइंटिस्ट जेम्स लवलॉक ने इसी को लेकर कहा कि यूनिवर्स एक बड़े वेयर हाउस की तरह है, जहां पर लाइफ के लिए जो भी स्पेयर पार्ट्स चाहिए वो सभी अवेलेबल हैं। अब इन रॉ मटेरियल से धरती पर और कॉम्प्लेक्स चीजें कैसे फॉर्म हुई, इसके लिए आती है प्राइमोर्डियल सूप हाइपोथेसिस। इस थ्योरी के अनुसार धरती पर एक गर्म से तालाब में इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स का एक रिच मिक्सचर रहा होगा, जिसमें बिजली पड़ी, वोल्केनो से निकलने वाली गर्मी पड़ी, जिसकी वजह से लाइफ को एक किक स्टार्ट मिला। Lightning strikes the chemical soup at the right place and the right time. Billions of volts of electricity trigger a chain of improbable coincidences to create the first ever cell. Origin of life कैसे हुई अर्थ पे? तो एक टेस्ट ट्यूब लेते हैं, उसमें ये कुछ चीज़ों को मतलब गैसेस को रखते हैं, हीलियम रख दिया, हाइड्रोजन गैस रख दी, बाकी फलाना ढिमकाना गैसेस हैं, और होता क्या है, अमाइनो एसिड्स बनने शुरू हो जाते हैं, यानी प्रोटीन्स, यानी जो फर्स्ट चीज़ है, बिल्डिंग ब्लॉक है लिविंग क्रिएचर का। सलाम, सारे पैनल को भी सलाम। वालेकुम सलाम। तो जनाब द ग्रेट फिलोसोफर साहब, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कराएं। मुफ्ती साहब, आपसे मेरी आवाज ठीक आ रही है आपसे पहले? आ रही। ओके। अच्छा, आपको थोड़ा सा मुश्किल में डालने लगा हूँ। एक सवाल है जरा बड़ा क्रिटिकल सा, तो होपफुली आप मुसलमान नहीं है ना? जी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ। अच्छा, मुसलमान है, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ऐसा है कि साइंस की एडवांसमेंट के साथ और मेडिकल टेक्नोलॉजी और ये सब चीज़ें, आजकल क्वांटम कंप्यूटर भी आ रहे हैं, उस पर रिसर्च हो रही है, जो बिलियंस ऑफ न्यूरॉन हैं हमारे दिमाग में, उनकी कम्युनिकेशन को रीड कर लिया जाएगा, बिट बाय बिट जो हमारी ब्रेन की जो मेमोरी है वो स्टोर करके उसको ट्रांसफ़र भी कर सकते होंगे। तो अगर ये सब चीज़ें, अगर इंसान ने मौत पे काबू डाल दिया और जो बंदा मर गया है, जो आगे जो बंदा मरेगा एडवांस टेक्नोलॉजी में, आज से 50 साल बाद या 100 साल बाद, उसकी जो पर्सनैलिटी है उसको प्रिजर्व करके समहाउ स्टोर करके इस क्वांटम कंप्यूटर के ज़रिए एडवांसमेंट में उसको दोबारा रीस्टोर करके क्लोनिंग के ज़रिए बॉडी को पैदा करके उसमें डाल दिया जाए और वो बंदा कहे हाँ मैं वही हूँ उसी मेमोरी के साथ, तो ये तो अल्लाह ताला का दावा होगा। अल्लाह ताला का दावा है कि मुर्दों को मैं जिंदा करता हूँ और करूँगा। ये कुछ ये हमारे मजहब के मुकदमे पे अगर मैं जवाब देना। जी। हाँ फिलोसफर साहब, इसमें पता है मसला क्या है? मसला ये है, आप ये सपोज कर रहे हैं कि ये सब चीज़ें होंगी। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि 90s में एक ह्यूमैनिटी में बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू आया जब हमने बायोटेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट्स करके क्लोनिंग शुरू कर दी, और हमने शीप्स की क्लोनिंग की, बाकी हमने बहुत से जानवरों की क्लोनिंग जो है वो सक्सेसफुली हो गई, मतलब जानदार चीज़ की। इंसान की नहीं हो सकी, कोशिश की, कुछ ना कुछ गड़बड़े हो जाती थी, कभी एक चीज फेल हो जाती थी, कभी दूसरी चीज फेल हो जाती थी, हालांकि प्रोसीजर सेम था और होना भी सेम चाहिए था। तो ये एज्यूम करना, मुझे पता है ये एक वक्त था कि मेरे दिमाग में भी ऐसी बातें आती थी कि क्या अगर हम एक इंसान की पूरी मेमोरी को स्टोर कर दें और उसको फिर क्लोन करके किसी और में वो ट्रांसफर कर दें, तो फिर क्या हम ये कह सकते हैं कि हमने उस इंसान को जो है वो वापस लाया है? तो इट इज इम्पॉसिबल। मैं आपको बता रहा हूँ, इम्पॉसिबल है कि आप किसी इंसान को जो है ना वो क्लोन कर देंगे। ये है ही नहीं पॉसिबल। इसके बारे में अब साइंटिफिक फील्ड्स में बात ही नहीं होती। जो बात होती है ना वो मैं आपको बताता हूँ। उसमें रिसर्च इसमें हो रही है कि क्या हम नाइट्रोजन, लिक्विड नाइट्रोजन से इंसान की बॉडी को एक ऐसे स्टेज में, एक ऐसे पॉइंट में रख सकते हैं कि वो फ्रीज होके उसको 2-3 हजार साल बाद उसको फिर से डिफ्रीज करके जिंदा कर दें। इस पे कुछ बातें हो रही हैं, लेकिन ये क्लोनिंग का तो चैप्टर ही क्लोज हो गया है। देखिए, कुछ इस तरह है कि मैं कंपनी में यहाँ काम करता हूँ और हम जो वैक्सीन प्रोड्यूस करते हैं उसको हम -55 डिग्रीज में फ्रोज़न कैबिनेट्स में हम डाल देते हैं, ठीक है। और वो फ्रोज़न कैबिनेट में रहती है जब तक वो उसको जो फिजिशियन है उसने उसको यूटिलाइज ना करना हो। जैसे ही उसको यूटिलाइज करना होता है तो उसमें वो एक स्पेशल केमिकल डिलुएंट वाटर होता है, उसमें इंजेक्ट करता है, तो देन वो जो उसमें लाइव वायरस होता है वो एक्टिव हो जाता है। दैट मीन्स कि अगर वायरस को हजारों साल तक भी जिंदा रखा जा सकता है फ्रीज करके। बिल्कुल। देखिए, उसका मैं आपको जवाब देता हूँ। इसको जो है ना, इसको हम क्रायोजेनिक स्लीप कहते हैं।
اکثر اس میں جو اسپیس ایجنسیز ہیں نا وہ کام کر رہی ہیں, وہ یہ کہتی ہیں کہ اگر ہم لوگوں کو بلینز آف لائٹ ایئرس کا ہم نے سفر طے کرنا ہے اور ہمارے پاس ایک مینز آ گیا کہ ہم وہ طے کر سکتے ہیں, لیکن پھر بھی ایک ہمارے پاس لمیٹیشن آ جاتی ہے کہ انسان تو ہے ہی نہیں کوئی اتنا مائیکل لال پیدا ہوا جو 1000 سال زندہ رہے گا, تو وہ کیا کہتے ہیں ہم اس پہ ریسرچ کر رہے ہیں کہ کرائیوجینک سلیپ ہوگی, ایک ایسٹروناٹ خود کو ایک مشین میں لکھے گا مجھے جی 100 سال کے لیے سلا دو اور 100 سال کے بعد وہ واپس آ جائے گا. اب آپ نے وائرس کا ایگزامپل دیا, وائرس سب سے پہلے ایک دیٹ از اے لنک بٹوین لیونگ اینڈ نان لیونگ, لیٹ اس کیپ دیٹ اپارٹ, مگر وہ ایک سمپل چیز ہے نا, ہیومن باڈی از مچ مچ مور کمپلیکس. تو یہ جو ہے نا اس وقت ان بحثوں میں پڑھنا نا, یہ اس وقت آپ کہہ سکتے ہیں چسکے کے لیے تو بڑی اچھی ہیں, لیکن یہ نہ فیزیبل ہے نہ یہ پاسبل. سو دوسرے لفظوں میں جیسے ہمارا ایمان ہے اللہ تعالیٰ کے علاوہ, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں ہی مردوں کو زندہ کروں گا اسی پرسنالٹی کے ساتھ, تو دیکھیں میں اس میں ایک پاسبل نہیں چیز ہے. کا اضافہ کرنا چاہوں گا. ویسے ایکنالوج اسلام صاحب کی جو بات ہے وہ بالکل درست ہے اور بڑا اچھا جواب انہوں نے دیا ہے. ایک چیز یہ بھی ہے کہ انسان جو ہے نا وہ صرف جسم کا نام نہیں ہے, جسم اور روح کے مجموعے کا نام ہے. ٹھیک ہے, جو ماڈرن سائنس سارے ایکسپیریمنٹ کر رہی ہے وہ تو روح کے بارے میں اسٹیٹ آف ڈینائل میں ہے, وہ تو روح کو مانتی ہی نہیں ہے نا. تو اس کو واپس لانے کا, پریزرو کرنے کا, اس کو دوبارہ جسم میں ڈالنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ان سب چیزوں کے لیے پہلے ضروری ہے کہ آپ اس روح کے وجود کے قائل ہو. آپ تو روح کے وجود کے قائل ہی نہیں ہے, تو انسان تو دونوں کے مجموعے کا نام ہے. مفتی صاحب یہی پوائنٹ جو آپ ابھی بتا رہے ہیں, یہی ایک پوائنٹ ہے جو میرے دل کو تقویت دیتا ہے, میرے ایمان کو, کیونکہ میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ روح تو وہاں سے آئی ہے اللہ تعالیٰ کی, وہ تو امر ہے. اگر وہ یہ اس اسٹور کو انفارمیشن کو ایک برین سے دوسرے برین میں ٹرانسفر کر بھی دیں تو وہ روح وہ انسان نہیں ہوگا, وہ جو روح اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی تھی وہ کچھ اور ہوگا, انسان نما کوئی اور چیز ہو سکتا ہے, وہ روبوٹ ہو سکتا ہے, وہ اے آئی بیسڈ ٹیکنالوجی بیسڈ کوئی چیز ہو سکتی ہے جس کو انسان کا نام دے دیا جائے, لیکن وہ انسان نہیں ہے کہ جس کو خدا نے بنایا ہے. جی کیونکہ مفتی صاحب اس میں ایک اور بات ایڈ کروں گا, وہ یہ کہ ایک بیسک رول دیا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ جاندار چیز جو ہے نا, کریٹر یعنی جو لیونگ تھنگ ہے, وہ صرف وہی بنا سکتا ہے, مطلب زیرو سے, ٹھیک ہے, فرام زیرو. ہمارا بھی یہی ایمان تھا. تو ہوا یہ آج سے چند سال پہلے ایک بڑا مشہور ایکسپیریمنٹ ہے ملر اور یوری کا. وہ ایکسپیریمنٹ ہوتا ہے جس میں وہ یہ دو سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے نا وہ یہ اس پہ بات کریں گے کہ اوریجن آف لائف کیسے ہوئی ارتھ پہ. تو ایک ٹیسٹ ٹیوب لیتے ہیں, اس میں یہ کچھ چیزوں کو مطلب گیسز کو رکھتے ہیں, ہیلیم رکھ دیا, ہائیڈروجن گیس رکھ دی, باقی فلانا ڈمکانا گیسز ہیں, اور ہوتا کیا ہے امائنو ایسڈز بننے شروع ہو جاتے ہیں, یعنی پروٹینز, یعنی جو فرسٹ چیز ہے بلڈنگ بلاک ہے لیونگ کریچر کا. ہوتا کیا ہے لوگ بڑے پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار اسلام تو کہتا ہے کہ کسی لیونگ تھنگ کو آپ نہیں بنا سکتے, مطلب فرام نتھنگ نان لیونگ سے لیونگ نہیں بنا سکتے. مگر ہوتا کیا ہے ایکسپیریمنٹ آدھا ہی پڑھایا جاتا ہے. اسی کے 2-3 سال بعد یہ پتا لگایا گیا کہ جو ملر اور یوری نے ایکسپیریمنٹ کیا تھا اور جو پرسنٹیج آف گیسز انہوں نے رکھی تھی, جو اوریجن آف یونیورس کے ٹائم پر وہ پرسنٹیج تھی ہی نہیں. تو اسی طریقے سے یہ بھی چیز ہو گئی فیل. اب آتی ہے بات آپ کے پاس جو ڈونیشنز ہوتے ہیں نا, آرگن ڈونیشن, اس کا ایک آلٹرنیٹو نکالا گیا ہے کہ آپ لیب گرون آرگنز کو شروع کریں گے بنانا. لیکن اس میں بھی کیا ہوتا ہے, اس میں بھی یو ٹیک فرسٹ اے لیونگ سیل. آپ خود سے کچھ نہیں بنا سکتے نئے سے, آپ کو لیونگ چیز کو لینا پڑے گا جو آلریڈی لیونگ ہے. تو یہ ایک ایسی چیز ہے نا سائنس کی جس میں مطلب آلموسٹ سائنٹسٹ نے بول دیا ہے کہ وی کی ناٹ بریچ دس بیریئر آف لائف اینڈ ڈیتھ. ہاں وہ اب کرائیوجینک پہ تھوڑا بہت ریسرچ چل رہی ہے, لیکن وہ دیٹ ول بی ان وین, یہ شور شارٹ ہے. میں آپ کے ساتھ ہوں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, وہ تو کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں اسی لاز کو یوز کرتے ہوئے لائف سے لائف کو آگے اس کو بناتے جا رہے ہیں. زیرو سے انکنٹرولڈ کچھ بھی نہیں ہے, کوئی ایٹماسفیئر نہیں ہے, نتھنگ, نو کوئی لائف نہیں ہے. وہاں سے کچھ بنا کے دکھائیں نا, پھر وہاں سے وہاں تک تو جا ہی نہیں سکتے. خیر ہم وہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے.